नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कुर्बान बलोच। आज मुल्क की बड़ी खबर है जो मेरे ख़्याल में सबसे बड़ी खबर है, वो ये है कि महकमा ज़राअत को छेड़ने के बाद वज़ीर-ए-आज़म के एहतसाब के हवाले से मुशीर मिर्ज़ा शहज़ाद अकबर के ख़िलाफ़ तैनाती के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख़्वास्त दाखिल हो गई है। और बड़ी बात इससे भी बड़ी बात ये है कि उस दरख़्वास्त की काबिल समाअत होने की जो सुनवाई है, वो कल रखी गई है। मिर्ज़ा शहज़ाद अकबर ने कल लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें मियाँ नवाज़ शरीफ की वतन वापसी के हवाले से उन्होंने कहा था कि जो बरतानिया हुकूमत है उसको दरख्वास्त की जा रही है। और वहाँ जब उससे एक सहाफ़ी ने पूछा कि अगर मियाँ नवाज़ शरीफ को लंदन जाने के लिए एनआरओ इमरान खान ने नहीं दिया तो किसने दिया? दूसरा सवाल शहजाद अकबर साहब से है कि डांडिंग्स हो तो मरियम नवाज का जो है नाम निकाल दिया जाता है, कहते हैं एनआरओ दे दिया गया। नवाज शरीफ की बीमारी का मामला हो तो रिपोर्टें जो हैं जैली तैयार कर ली जाती हैं और आपके डॉक्टर्स खरीद लिए जाते हैं, वो कहते हैं हमें सुप्रीम कोर्ट में बताएं। ये बता दें कि अगर इमरान खान शरीफ फैमिली को एनआरओ नहीं दे रहा तो फिर इनको ये दो बड़े एनआरओ दिए किसने? आज उनको ये तो बता दें। एक सवाल इनका रह गया था, फिर वो गलत है ये इन्होंने। जी जी, एनआरओ की आप बात जो कर रहे हैं, देखें दो चीज़ें हैं। जहाँ तक मरीम नवाज़ का ताल्लुक है तो हमारे माशरे का एक कल्चर है, चाहे वो केपी हो, पंजाब हो, सिंध हो, सबका, कि बहू बेटियों को बड़ी इज़्ज़त दी जाती है और कोशिश की जाती है कि उनके नाम जो हैं वो क्रिमिनल केसेस के अंदर ना आए। तो शायद कोई वही जो चीज़ होगी। बाकी जो दूसरा आपका सवाल है, आप वो महकमा ज़राअत से रब्ता करें। क्वेश्चन जी। अच्छा, आप मान गए कि इसका मतलब कि एनआरओ फिर महकमे वही ज़राअत वाला। तो शहज़ाद अकबर हँसते हुए उसने कह दिया कि ये जवाब तो आप जाके महकमा ज़राअत से पूछें। उसके बाद रात को उन्होंने मुख्तलिफ ट्वीट्स जारी किए, माफ़ियाँ मांगी, तलाफ़ियाँ हुई, लेकिन माफ़ी नहीं मिली। तो इसके तफसीलात, दरख्वास्त किसने दी, दरख्वास्त की नौयत क्या है, इसका क्या बनेगा, इस पे हम बात करेंगे। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। तो दरख्वास्त की जो तफसीलात हैं वो ये है कि एक पाकिस्तान के एक शहरी सैयद परवेज़ ज़हूर ने अ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दाखिल की है और उसमें वज़ीर अज़म के मुशीर बराए एहतसाब मिर्ज़ा शहज़ाद अकबर की तैनाती को चैलेंज किया गया है। ना सिर्फ उसकी एहतसाब मुशीर बराए एहतसाब उसकी तैनाती को चैलेंज किया गया है, लेकिन उसके जो रिकवरी यूनिट के वो सरबराह हैं उसको भी चैलेंज कर दिया गया है। और ये कहा गया है कि उसकी जो मुकर्री हुई है वो ज़ाब्ते के खिलाफ है। और ये दरख्वास्त के जो वकील हैं वो सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर अमानुल्लाह कुंडरानी साहब हैं। उसने ये दरख्वास्त दाखिल की है और दरख्वास्त में बात कर चुका। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसकी जो सुनवाई है वो कल रखी गई है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला साहब इसकी सुनवाई करेंगे कि ये दरख्वास्त काबिल समात है ये कि नहीं है। इस दरखास्त में जो दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ अख्तियार किया है कि शहज़ाद अकबर की तैनाती जो 22 जुलाई को की गई है एज़ मुशीर बराए एहतसाब, वो नोटिफ़िकेशन गैर कानूनी है और ये उसकी तैनाती मुसाबकती अमल और जो असामी मुश्तहर किए बगैर गैर शफ़ाफ़ तरीके से की गई है और इसलिए उसको ये ओहदा इस्तेमाल करने से रोका जाए। ना सिर्फ ओहदा इस्तेमाल करने से रोका जाए, लेकिन उसने जो तनख्वाह वसूल की है, मरात ली हैं, वो वापस उससे ले ली जाएँ। और उसके ये भी कहा गया है कि शहज़ाद अकबर की जो तकर्री है, वो अक़रबा परवरी, मफादात का टकरा है और वज़ीर-ए-आज़म के हलफ़ के खिलाफ है। दरखास्त में मज़ीद दरखास्त गुज़ार का ये कहना है कि नेब इदारा खुद मुख्तियार इदारा है। शहज़ाद अकबर को मुशीर तैनात करके ये इसका जो कंट्रोल है वो बलावास्ता वज़ीर अज़म को मुंतकिल कर दिया गया है, जो नहीं किया जा सकता। तो मेरे इत्तला के मुताबिक शहज़ाद अकबर के खिलाफ दरखास्त काफ़ी दिन पहले आने के इम्कानात थे। और उसका जो था वो उसकी जो वजह है वो यही है कि उसको एहतसाब का
مشیر کیوں بنایا گیا؟ اس کی ڈیول نیشنلٹی کا ایشو ہے، اور اس کے بعد ساتھ ساتھ کچھ جو ریاستی ادارے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ نیب پہ کوئی ایسا بندہ مقرر کیا جائے جو نیب کو کنٹرول کرے، نیب کو لک آفٹر کرے۔ وہ نیب کو ابھی بھی ایز اے چیئرمین، وہ اس کے نیب چیئرمین کے حوالے تھرو اس کو چلانا چاہتے ہیں، اور جو بھی احتساب کا عمل ہے اس پہ کارروائی کرنا چاہتے ہیں۔ باقی وزیر اعظم ہو یا اس کا کوئی مشیر ہو، اس کو نیب کو کنٹرول ہو، یہ کسی کافی اداروں کو قابل قبول نہیں ہے۔ تو میں ذکر کر چکا کہ اس کے خلاف کارروائی تو درخواست تو کافی دن پہلے آنی چاہیے تھی، اور کسی کوئی ایک سورس مجھے 15-20 دن پہلے مجھے ملا تھا، اس نے یہ ذکر کیا تھا کہ ایسا بندہ ڈھونڈا جا رہا ہے جو شہزادہ اکبر کے جو تعیناتی ہے، مقرری ہے، اس کو چیلنج کرے۔ لیکن آج ایک نہ فقط وہ بندہ مل گیا، لیکن موقع بھی مل گیا۔ موقع یہ تھا کہ میں نے جیسے پہلے ذکر کیا، لاہور میں کل اس نے جو پریس کانفرنس کی تھی میاں نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے، اور یہ کہا تھا کہ وہ NRO لے کے لندن گیا ہے اور واپس نہیں آ رہا، تو برطانیہ حکومت کو ایک خط لکھا جا رہا ہے تاکہ اس کو واپس بلایا جائے، اس کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو اس کی جو وہ شہزادہ اکبر کے لیے جو مسئلہ بنا، وہ یہ بنا کہ اسی پریس کانفرنس میں ایک صحافی نے ایک سوال کیا کہ اگر حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ عمران خان نے نواز شریف کو NRO نہیں دیا، تو یہ NRO اس کو کس نے دیا؟ تو شہزادہ اکبر نے اس کی وضاحت تھوڑی بہت کی، اور اس کے بعد آخر میں صرف ایک جملہ اس نے کہا کہ NRO کس نے دیا، یہ بات جا کے محکمہ زراعت سے پوچھی جائے۔ یہ بات جب آ گئی تو سوشل میڈیا پہ ایک سرگرمی سی چل پڑی، اور اس کے بعد رات کو وہ جو سوال کیا گیا صحافی نے کیا، شہزادہ کا جواب ہے، اس کی آپ یہ جو کلپ ہے وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد شہزادہ اکبر نے 2 ٹویٹس کیے، اس میں اس نے اس کی وضاحت کی محکمہ زراعت کے حوالے سے۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ میرا محکمہ زراعت کے کہنے کا مطلب شہباز شریف، میاں نواز شریف کی بیٹی، اور وہ کچھ ڈاکٹرز جنہوں نے اس کی جو رپورٹس بنائی تھی باہر جانے کے حوالے سے، وہ تھے۔ کوئی قومی ادارہ میرا نشانہ نہیں تھا۔ اگر اس کے میرے اس جملے سے کسی قومی ادارے کی تصدیق ہوئی ہے اور تو میں اس کے لیے معافی کا طلبگار ہوں، لیکن میرے خیال میں اس کو معافی نہیں ملی۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ شہزادہ اکبر کی جو تعیناتی ہے وہ قانون کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ اس صاحب کو کنٹرول کرنے کے لیے، اس کو مانیٹر کرنے کے لیے، اس کی جو اس کا کام کاج ہے اس کو دیکھ بھال کرنے کے لیے کوئی مشیر مقرر کیا جا سکتا ہے یا نہیں، اور اکبر جو شہزادہ اکبر کی مقرری ہے وہ قاعدہ قانون کے مطابق ہے یا نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے جو درخواست ہے اس کی سنوائی کل ہوگی، اور اب اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ اگر یہ جو درخواست ہے قابل سماعت قرار دے دی گئی تو اس پہ مزید کارروائی ہوگی، اور اس میں جو وکیل پیش ہوں گے وہ سپریم کورٹ بار کے سابق صدر ہیں امالہ صاحب۔ تو امالہ صاحب جو یہ درخواست گزار ہے اس کی پیروی کریں گے۔ شہزادہ اکبر کے طرف سے کون وکیل پیش ہوتا ہے اس کا کل پتہ چلے گا۔ اس کے حوالے سے جو مزید جو بھی کارروائی ہے وہ ہم آپ کو جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آگاہ کرتے آئے ہیں، لیکن یہ بات قابل غور ہے کہ اس ملک میں محکمہ زراعت کو چھیڑنا کوئی اتنا آسان نہیں ہے۔ وہ وزیر اعظم کا مشیر ہو یا کوئی اور ہو، جو بھی اس کو چھیڑے گا تو اس کو اس کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا۔ تو ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔